वेलकम बैक नाज़रीन। बात कर लेते हैं जमात इस्लामी के हवाले से। सिंध असम्बली के बाहर उसके सामने जमात इस्लामी का 4 रोज़ से धरना जारी है और चौथा रोज़ है। उसके बाद भी जो है वो प्रोग्रेस देखी जा रही है, लेकिन आज ख़वातीन का सेशन भी देखा गया। ख़वातीन भी असम्बली के बाहर मौजूद थीं और अराकीन ने फिर सिक्योरिटी संभाली। सिंध असम्बली की मुख्तलिफ नौइयत के मामला देखे गए, लेकिन मौक़िफ़ यही था, नैरेटिव ये था जमात इस्लामी का कि इस बिल को मंजूर नहीं किया जा सकता और दरख्वास्त भी दी गई है कमरे अदालत की। अगर बात की जाए तो अदालत से अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान दरख्वास्त करते नजर आए कि इस बिल को नाफिजुल अमल होने से रोका जाए। इस बिल में खामियां क्या हैं और खूबियां क्या हैं, इसको हम डिस्कस कर चुके हैं बारहा कि क्या इसके अंदर वीकनेस है। खास तौर पर अगर बात की जाए, गवर्नर साहब ने जब दस्तखत नहीं किए थे दूसरी बार भी, तो खुद ब खुद इसको नाफिजुल अमल किया गया था आइन के तहत। अब इसी पर बात करें तो हमारे साथ एक जानिब मौजूद है रहनुमा जमात इस्लामी सैयद कुतुब अहमद साहब और दूसरी जानिब मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असम्बली सिंध शमी मुमताज साहिबा, पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। दोनों को मैं वेलकम कहूंगा। जमात इस्लामी की तरफ मैं बढ़ूंगा क्योंकि आज इनका प्रोटेस्ट है। कुतुब साहब, ये धरना 4 रोज से जारी है, कोई प्रोग्रेस है? देखिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्रेस ये है कि इस वक्त पूरा कराची और बल्कि पूरे सिंध के लोग जो हैं अब वो धरने की तरफ मुतवज्जा हैं और मुस्तकिल नए नए इलाकों से लोग हमारी तरफ आ रहे हैं। और इसके अंदर जो इस वक्त जुल्म रवा रखा गया है पूरे सिंध के अंदर और जिस तरीके से लोग परेशान हैं, वो सारे मजलूम लोग जो हैं धरने में आ रहे हैं। अच्छा। दूसरा प्रोग्रेस ये है कि ज़ाहिर हमने आज अदालत से रुजू भी किया है और कुछ हुकूमत की तरफ से भी हमसे राब्ते हुए, लेकिन हम तो बेसिक ये है कि अवाम का मुकदमा है और अवाम की अदालत में लेके बैठे रहे उसको, और इसी अवाम की अदालत के साथ और अवाम की कहते हैं हमदर्दी के साथ हम इस मसले को हल इस बिल में खामी क्या है जो हाफिज नईम साहब कह रहे हैं कि आर्टिकल 140A की खिलाफ वर्जी है खुली? मैं आपको समझाता हूँ। असल देखिए, ये तो हम पूरे सिंध की जंग लड़ रहे हैं। अच्छा। ये सिर्फ कराची नहीं है, सिंध के जितने शहर हैं उन सारे शहरों की हम ये जंग लड़ रहे हैं कि यहाँ पे जो डिवोल्यूशन ऑफ पावर का जो कानून है उसके अंदर ये है कि तमाम महकमे जो हैं, खास तौर पर जिसमें हेल्थ के महकमे और एजुकेशन के जो महकमे हैं, वो बल्दिया के अंडर आते हैं ताकि वहाँ के लोग उसको मैनेज कर सकें। लेकिन इस बिल को और इसके जरिए से उन्होंने ये किया है कि इन तमाम के तमाम इदारों को सिंध हुकूमत ने अपने हाथ में ले लिया है। अच्छा। इससे जो नुकसान होना है वो सिंपल से नुकसान ये है क्योंकि बल्दिया जो है कि वो कहते हैं कि फ्रॉम द पीपल एंड फॉर द पीपल होती है कि लोग उसको खुद चलाते हैं और वहीं के लोग उसको मैनेज कर रहे होते हैं। देखिए, पीपल्स पार्टी को लगता ये है कि शायद उनको ये खौफ है और उनको डर है कि वो बल्दियात के अंदर इलेक्शंस हारेंगे शहरों के अंदर, तो इसलिए उनके सारे के सारे महकमे जो हैं उन्होंने सिंध की गवर्नमेंट ने अपने जिम्मे ले लिए उसको उठा लिया। आपका इनिशियल कमेंट आगे शमीम साहब भी मेरे साथ लाइन पे मौजूद हैं, पीपल्स पार्टी से एमपी हैं। शमीम साहब, आप 4 दिन से सिंध असम्बली के बाहर प्रोटेस्ट जारी है, आज तो खवातीन भी शरीक हो गई। प्रोटेस्ट का कोई फायदा है या फिर सिंध हुकूमत ने बिल नाफिजुल कर दिया था उसी को कैरी करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बिलाल, मैं कुतुब साहब से कहूंगी, इनकी पूरी उससे जमात इस्लामी से कहूंगी कि बहुत अच्छा होता कि अगर जमात इस्लामी जो है इस वक्त पूरे सिंध में और पूरे पाकिस्तान में जो महंगाई का आलम है और पीपल्स पार्टी तने तनहा पूरे पाकिस्तान में निकली हुई है और बार बार हम लोग कहीं ना कहीं एजुकेशन भी कर रहे हैं, तो अगर जमात इस्लामी भी इस वक्त हमारे साथ ऑन बोर्ड हो जाती है और एमक्यूएम भी हो जाती है और बाकी लोग, क्योंकि एक आम मसला इस वक्त जो है वो बल्दियात का कानून नहीं है, एक आम आदमी का मसला इस वक्त रोटी का है, गैस का है, बिजली का है, पानी का है। ये वो मसाइल हैं जो एक आम आदमी के मसाइल हैं। तो अगर जमात इस्लामी इस वक्त हमारे साथ आ जाती तो मैं समझती हूँ कि और लोगों को ये अपनी तरफ रागिब कर सकती थी। इस वक्त तो बिल्कुल मुझे ये लग रहा है कि बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना वाली बात लग रही है कि ये एक ऐसा मसला है कि जो 2001 में खुद जमात इस्लामी ने कराची में जो है रूल किया, 5 साल उनका मेयर था, उन्होंने अपने मेयर के जमाने में काम किया, उसके बाद फिर एमक्यूएम आई और फिर एमक्यूएम आई और बाद में ये कहा गया कि जी वो तो बहुत बेख्तियार मेयर हैं, बेख्तियार नाजिम हैं, जो तीसरी गवर्नमेंट थी और वो कोई काम करने की पोजीशन में थी। तो मुझे बताएं उस वक्त बल्दियाती निजाम ने क्या काम किया था अवाम के लिए, जो अवाम की बेहतरी के लिए आप इख्तियारात की मुंतकली को तो यकीनी बनाते ना, क्योंकि बिल में तरमीम की गई, इख्तियारात देने के बजाय ले क्यों लिए? ना, उनके पास टोटल इख्तियार थे, हमने कोई इख्तियार नहीं छीना। हम देखे कवानीन बनते हैं अवाम की बेहतरी के लिए, हमने कानून साजी की, अवाम अगर उससे मुतमईन नहीं है तो उनके नुमाइंदे बैठे हुए हैं असेंबली में, ऑन द फ्लोर बात करें, हम उनसे मांग रहे हैं कि भाई आप आइए, कवानीन बदलते हैं और कवानीन को बदलना चाहिए। बकौल आपके इख्तियारात में कमी नहीं थी, गवर्नर साहब को पहली दफा बिल भेजा गया, मुसरत किया गया, फिर उसमें अमेंडमेंट क्यों की गई, इख्तियारात बढ़ाए क्यों? भाई
बात पे गवर्नर साहब ने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था, हमने उसमें अमेंडमेंट कर दी। ये मतलब जमहूरी कुछ ना कुछ तरीका कमी होता है थी। कि भाई अगर आपने जो है वो किसी चीज पे एतराज किया तो हम आपसे कह रहे हैं आप अपनी राय दीजिए, ठीक आ है। जाइए टेबल पर बैठते हैं, अपनी राय दीजिए। जमात इस्लामी भी अपनी राय दे। जमात इस्लामी ज़ाहिर है यहाँ पे एक पार्टी है और ज़ाहिर है वो अपना वोट चलो, बैंक भी रखती ठीक है, है। तो वोट बैंक के जरिए आप आके हमसे बात तो करें ना। ये कोई तरीका, ये जमहूरी तरीका है, ठीक है, आप एजिटेशन कर रहे हैं, बिल्कुल जमहूरियतों में ऐसा ही होता है, आप कीजिए, लेकिन आप आके बात तो कीजिए ना। इस तरह डोरों पे बैठने से अगर मसाइल हल होते ठीक है, ठीक तो है, बहुत जमात सारे इस्लामी का मसाइल हल मौक़िफ़ भी ले होते लेते हैं। हैं। कुतुब साहब, वो तो कह रही हैं कि आप आके बात तो करते हैं, और मुझे अच्छी तरह याद है, मिस इन्फॉर्मेशन की अगर बात की जाए तो ये कहा गया था कि प्रोटेस्ट का रास्ता छोड़कर बातचीत करें, तो बातचीत क्यों नहीं की गई उस वक्त जब मौका था? पहले मैं दो चीजों को पहले बात कर लूं। जी। एक तो ये कि जब नेमतुल्लाह खान साहब यहाँ पे जब हमारे सिटी के नाजिम थे, तो क्योंकि एजुकेशन का शोबा उनके पास था उस जमाने में, तो उन्होंने 32 कॉलेजेस उसी 4 साल के अंदर कराची शहर के अंदर उन्होंने बनाए थे। मैंने यही कहा ना कि हम तो मुकदमा हमारे शमीम बहन के लिए भी लड़ रहे हैं, क्योंकि जो शहर जितने भी सिंध के हैं वो सारे सिंध के शहरों के अंदर अगर इख्तियारात सूबाई हुकूमत ले लेगी और किसी को काम करने का, यानी कि जो बल्दियात का मेयर होगा वो सिर्फ झाड़ू लगाएगा और कुछ नहीं कर सकता। देखिए पूरी दुनिया के अंदर ये होता है। वाटर बोर्ड का को चेयरमैन भी होगा, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड का भी को चेयरमैन होगा। देखिए को चेयरमैन, आपको भी पता है कि को चेयरमैन होने के नतीजे में वो कितने काम यहाँ पे करवा सकता है। जमात इस्लामी को खौफ किस चीज का है? क्या इलेक्शन हारने का खौफ है? बताता हूँ ना, देखिए जी हमें तो किसी चीज का खौफ नहीं है, और हमें तो ये पता बार बार है ये बात सामने आई कि पीपल्स पार्टी को इसका फायदा होगा। मैं अर्ज कर लेता हूँ, देखिए मेरी बात सुने। देखिए पीपल्स पार्टी को क्या फायदा होगा क्या नहीं फायदा होगा, कि इस पर ये तहरीक जो है ना पूरे सिंध के अंदर फैलेगी, और पूरे सिंध के अंदर लोग जो है ना शहरों से और देहातों से निकल के, और 14 साल के अंदर पीपल्स पार्टी की यहाँ पे हुकूमत रही, और सिंध का जो हशर हुआ है कि अगर आप सक्खर चले जाएं तो ये सिंध का एक बड़ा शहर है, और वहां पे जाके उसकी हालत देखें, या कुछ नहीं अगर सिर्फ लड़काने ही चले जाएं और वहां पे उसकी हालत देखें, तो हमें अंदाजा होता है कि सिंध का कितना बुरा हाल हो गया है। देखिए इस वक्त तो मामला ये है कि हम तो ये समझते हैं कि जो भी बल्दियात इदारे हों और जहां के भी हो, सिर्फ सिंध के भी नहीं बाकी शहरों के अंदर भी, हम तो सिंध के हवाले से बात कर रहे हैं और कराची के हवाले से ये बात कर रहे हैं कि पीपल्स पार्टी एक अपने आप को जमहूरी पार्टी कहती है, और वो ये चाहती है कि लोगों को उनके इख्तियारात की बात तो ये करते हैं ना, लेकिन अमल जो है वो बिल्कुल जो है वो हमें लग ऐसे रहा है कि ये आमिराना अमर है कि तमाम चीजों को अपने हाथ में ले लो और लोगों को कुछ ना दो। नहीं तो अगर लोगों को आमिराना अमल है तो ज़िया-उल हक के दौर में आप खुश थे उस निजाम से, मुशर्रफ दौर में आप खुश थे उस निजाम से, अब अगर बात की जाए जमहूरी निजाम से, तो जमहूरी निजाम में अगर बल्दियाती निजाम में अमेंडमेंट की तो खुश क्यों नहीं है? देखिए जी बात असल में आपने जो की है, हम तो सिर्फ बात ये कर रहे हैं कि इख्तियारात देने की बात कर रहे हैं कि लोगों को इख्तियारात दे दें। पीपल्स पार्टी जो है अगर अपने आप को जमहूरी हुकूमत कहती है तो उसको इख्तियार देने में उसको क्या मसला हो रहा है? हम तो पीपल को, लोगों को इख्तियार मांग रहे हैं ना। आप भी इलेक्शन में आएंगे, हम भी इलेक्शन में आएंगे, जो जीतेगा उसको जो है ना इख्तियारात मिल जाएंगे। हम तो ये कहते हैं कि पीपल्स पार्टी की अगर हुकूमत बन जाती है किसी शहर के अंदर, सिंध के अंदर, उसके पास वो इख्तियारात होंगे, पूरा इस्तेमाल करें उस इख्तियार को। लेकिन बात सिर्फ ये है, देखिए एक मिनट दीजिएगा मुझे, एक मिनट दीजिएगा। पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त जो भी मेगा सिटीज होते हैं उनको सिटी गवर्नमेंट्स कहा जाता है, और सिटी गवर्नमेंट इसलिए कहा जाता है कि उनके पास तमाम चीजों का इख्तियार मौजूद होता है। मैं इस पर बात करूंगा, सिटी गवर्नमेंट में बात करूंगा, और 4 साल पिछला जो दौर गुजरा है साबिक मेयर का, उस पर भी बात करूंगा। शमी साहिबा, इख्तियारात की मुंतकली एक जंग बनी हुई है, क्यों निचली सतह तक इख्तियारात नहीं दिए जा रहे? मुझे समझ नहीं आ रहा, मेरे कुतुब भाई या जो भी लोग इस पर बात कर रहे हैं वो बैठ के हमें क्यों नहीं बता रहे कि कौन से इख्तियारात नहीं है। देखिए पहले भी ऐसा ही था कि यूनियन, वो तो कह रहे हैं झाड़ू लगाना रह गया मेयर का काम। जो यूनियन का नाजिम था वो टाउन का मेंबर था, और जो टाउन का नाजिम था वो डिस्ट्रिक्ट का मेंबर था। मैं खुद इस सिस्टम पे 9 साल रही हूँ, तो मुझे नहीं समझ में आता कि ये कौन से इख्तियारात की बात कर रहे हैं। एजुकेशन 18वीं तरमीम के तहत सूबाई मामला है, लेबर 18वीं तरमीम के तहत सूबाई मामला है, और हेल्थ जो है वो भी सूबाई मामला है। तो अगर हम कानून के हिसाब से चल रहे हैं, 18वीं तरमीम के हिसाब से सूबा अगर अपने काम कर रहा है, तो ये कौन सा ऐसा मसला है? और फिर केपी और पंजाब से अच्छा निजाम ला रहे हैं, वहां पर क्या हो रहा है? ये लोग केपी और पंजाब में क्या एहतजाज क्यों नहीं कर रहे? फिर क्योंकि वहां पर भी तो यही सब हो रहा है ना, वहां पर भी बल्दियाती निजाम को खत्म किया गया है,
اور وہاں کے جو لوگ ہیں جماعت اسلامی وہاں پر کیوں نہیں نکل رہی, صرف سندھ کو ہی کیوں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ اصل میں بلال جو بات آپ نے کہی ہے وہ بالکل صحیح ہے, 100% صحیح ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو آئندہ الیکشن میں نہیں آنا چاہ رہے, بہانہ یہی کریں گے کہ ہمارے پاس اختیارات نہیں ہیں, یہ بائیکاٹ کی طرف جائیں گے کہ ہم بائیکاٹ کر رہے ہیں, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ انہوں نے ہارنا ہے. جہاں تک سندھ کا پیپلز پارٹی کی بات کرتے ہیں, اگر پیپلز پارٹی نے میں موقف لے لوں تو بائیکاٹ کریں گے یا شریک ہوں گے؟ 98 سیٹوں پر نہ ہوتے. ہم نے جتنے جو الیکشن ہوئے ہیں, ضمنی الیکشن ہوئے ہیں, تو پیپلز پارٹی کامیاب نہ ہوتی, نہ صرف یہاں سے بلکہ اور جگہ ہمارا ووٹ بینک بڑھا ہے. اگر یہ سب صورتحال ہوتی, میں بار پھر کہوں گی جماعت اسلامی سے کہ اس سے بہتر نظام اگر کوئی ہے تو لے کے آئیے. فوجی نظام کو یہ اچھا کہتے ہیں تو خود سوچ لیجئے کہ پھر فوج کی بی ٹیم کون ہوئی اور اے ٹیم کون ہوئی, کہ اگر یہ اسی طرح خوش ہیں تو پھر اے ٹیم کے ساتھ بی ٹیم بن کے کام کریں, تو ان کو پھر وہی نظام پسند آئے گا کہ ظاہر ہے وہاں سے اوپر سے نچلی سطح پر پیسے ڈائریکٹ ان کے ہاتھ میں آتے تھے اور یہ لوگ خرچ کرتے تھے. اب ان کا مسئلہ یہ ہوا ہے کہ جی منتخب نمائندے موجود ہیں اور وہ کام بھی کریں گے, ہم غیر قانونی کوئی کام نہیں کریں گے. شمیم صاحب تھوڑی سی کنفیوژن پیدا ہو گئی ہے یہاں پہ, جی اے ٹیم بی ٹیم کا تذکرہ کر دیا ہے, ہوز اے ہوز بی. جی جی, پیپلز پارٹی اے ٹیم بی ٹیم, آپ کو سب کو پتا ہے بی ٹیم کون ہے. پیپلز پارٹی اے ٹیم یا بی ٹیم نہ ہوتی, اگر بی ٹیم نہ ہوتی تو اختیارات کی بات نہ کرتی. بی ٹیم ہوتی تو آٹے کی مہنگائی کی, بجلی کی مہنگائی کی, گیس کی لوڈ شیڈنگ کی, اس پہ عوام کے لیے نکلتی نا. عوام کو نہیں پتا کہ ناظم کیا ہے, میئر کیا ہے. اس کو پتا ہے کہ 50 روپے کلو آٹا ملنا چاہیے, 45 روپے آٹا کلو ملنا چاہیے. نہ صرف یہ کہ چینی جو ہے وہ آپ کو 150 روپے کلو مل رہی ہے. اس پہ جماعت اسلامی کیوں نہیں نکل کے آئی میرے بھائی؟ صرف اس پہ کیوں نکلی ہے؟ کیونکہ اس کا عام آدمی سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ وہ اختیارات چاہتے ہیں جو این کیو ایم بھی کہتی رہی ہے. تھوڑا سا توقف رکھیے گا آپ کی طرف آؤں گا, لیکن قطب صاحب اب ایک سوال ہے, بڑا اسٹریٹ کوسچن ہے کہ بائیکاٹ کریں گے بلدیاتی الیکشن کا یا شامل ہوں گے انہی اختیارات کے ساتھ؟ میں اس کا جواب بھی دیتا ہوں, لیکن ذرا میں ہماری بہن پیپلز پارٹی کی ان سے موجود ہو سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کے الیکٹرک نے کراچی کے اندر مستقل بجلی کو مہنگا کیا, لیکن پیپلز پارٹی نے کبھی اس کے بارے میں بات نہیں کی. اس وقت کراچی کا ہر شہری جو ہے نا وہ کے الیکٹرک کے مہنگائی سے پریشان ہے, لیکن پیپلز پارٹی کا کیونکہ سیٹنگ ہوتی ہے, بہت سے معاملات چل رہے ہوتے ہیں, اس لیے وہ ان کے خلاف کبھی بات نہیں. یہ بات مفروضات پر ہے یا پروف کے ساتھ کر رہے ہیں آپ؟ میں آپ کو عرض کر لوں, تھوڑی بات مکمل کر لوں. دیکھیں جہاں تک بات یہ ہے کہ الیکشن میں آنے کا, تو ہم تو الیکشن میں موجود بھی رہتے ہیں اور رہیں گے بھی انشاءاللہ. لیکن شمیم بھائی, شمیم بہن, میں نے آپ کی بات بڑے آرام سے سنی ہے, ایک ایک کر کے موقف میں نے آپ کی بات سنی ہے. تھوڑا سا توقف رکھیے گا شمیم صاحب, میری بات سن لیں, میری بات سن لیں. ایک ایک موقف آ جائے تو سننے میں آسانی ہوگی, ایسے کسی کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا. خود صاحب آپ کنٹینیو کیجئے, شمیم صاحب تھوڑا سا ویٹ کیجئے گا. میں نے آپ کی بات پوری سنی ہے, مجھے تھوڑا سا آپ میرے عرض کرنے دیں, پھر بات انشاءاللہ آپ کی سنیں گے. دیکھیں بات سمپل سی ہے, اور بات جو میں نے کی ہے وہ جمہوری روایات کی میں نے بات کی ہے. ابھی یہ ڈیولوشن آف پاور کے ذکر کر رہی تھی نا 18ویں ترمیم کا, اور اس نے کہا کہ صوبے کا اختیار ہے, تو میں یہی چیز سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اسی کتنے فلسفی کے تحت اور اس کے تحت یہ آئین میں یہ موجود ہے کہ اختیارات کو جو ہے صوبائی حکومت نیچے منتقل کرے گی. اب اسی چیز کے لیے وہ سارے اختیار, اب میں چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو. یہاں پہ جتنی بھی میجر ہاسپٹلز ہیں, اب بادشاہ شہید ہاسپٹل کو لے لیں یا کسی اور ہاسپٹلز کو لے لیں, وہ سارے کے سارے اختیارات اس کے سٹی گورنمنٹ کے پاس ہونے چاہیے تاکہ اس کو چلیں ٹھیک ہے, آپ کا موقف آ گیا. شمیم صاحب 18ویں ترمیم کی آپ بات کرنی تھی, مجھے یاد ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد تمام پروونشل سوورینٹی کے زمرے میں آ جاتی ہے تمام, اگر ایڈمنسٹریشن کی بات کی جائے, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ. میں بلدیاتی ترمیم بل کو ایک طرف رکھتا ہوں, لیکن 18ویں ترمیم کے بعد کیا ڈیولپمنٹ کی ہے 13 سالوں کے اندر؟ ایک شارٹ کامنٹ چاہیے آپ کا. نہیں تو آپ کیا مجھے بتائیں کون سی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی ہے؟ سرکاری اسکول بہتر کر دیا آپ نے, اگر آپ بات کرتے ہیں, اگر آپ بات کریں, دیکھیں بات سنیں بلال, آپ انفراسٹرکچر کی بات کریں, مجھے بتائیں کیا سڑکیں نہیں بنی, اوور ہیڈ نہیں بنے, انڈر پاسز نہیں بنے, یہ کون استعمال کر رہا ہے؟ یہ کون استعمال کر رہا ہے؟ وزیر اعلیٰ تو استعمال نہیں کر رہا, ایک عام آدمی استعمال کر رہا ہے نا یہ ساری چیزیں. پانی کی لائنوں کا مسئلہ ہے یا ہاسپٹل کا مسئلہ ہے؟ میرے بھائی نے کہا سٹی گورنمنٹ کے پاس کیا, سٹی گورنمنٹ نے کیا کیا, کیا بربادی آئی ہیلتھ میں؟ آپ مجھے بتائیں کیا ایجوکیشن میں کیا بربادی آئی؟ یہ سب سٹی گورنمنٹ کے زمانے میں آئی ہے نا. میں کسی ایک کو نام نہیں لے رہی کہ نعمت اللہ خان کا زمانہ یا کسی کا زمانہ. یہ بربادیاں جو ڈپارٹمنٹ کی ہوئی یہ کس زمانے میں ہوئی؟ سٹی گورنمنٹ کے زمانے میں یہ تباہیاں بربادیاں ہوئی ہیں میرے بھائی. اور ابھی دیکھیں, ابھی ٹیکس لینے کا اختیار بلال نچلی سطح پر ہی ہے. ٹیکس یہ لوگ ریونیو جنریٹ کریں گے تو اپنے اختیارات کا استعمال کریں گے نا, ٹیکس کا ہی نہیں. یہ بات ہے. میرا سوال بھی سن لیں نا ذرا سا, سٹی گورنمنٹ نے بگاڑا ان اداروں کو,
یہ جو ایجوکیشن اور ہیلتھ جو بگڑی ہے نا، میں اس سسٹم کا 9 سال حصہ رہی ہوں دونوں ادوار میں. مجھے پتا ہے کیونکہ میں جب اس سسٹم میں تھی تو مجھے پتا ہے نا کہ کیا ہوا ہے. اس وقت ہی یہ زوال شروع ہو گیا تھا ہماری ہیلتھ کا بھی. عباسی کی میرے بھائی نے بات کی، مجھے بتا دیں ہارٹ ڈیزیز کراچی کا جو تھا اس کی کیا صورتحال چل رہی ہے. پھر سوال پیدا ہوتا ہے نا یہاں پر وہاں پر NICVD کے شمیم معیار کا کام ہوا. صاحبہ، جب اگر یہی بگاڑ پیدا کر رہے تھے تو پھر اتحاد میں کیوں بٹھایا تھا آپ نے 12 کے بعد؟ پھر اتحاد سے الگ بھی کیا. دیکھیں وہ ایک الگ، بگاڑ کون کر رہا ہے؟ دیکھیں وہ ایک الگ ایشو ہے. سیاست میں یہ چیزیں آتی ہیں کہ جب آپ الیکشن لڑنے مفاہمت جاتے کی سیاست ہو ہیں رہی تو تھی کیا؟ آپ کا دیکھیں آپ کا منشور الگ ہوتا ہے، اچھا آپ کا نظریہ الگ ہوتا ہے، لیکن وہ ایک اتحاد ہوتا ہے صرف الیکشن لڑنے کے لیے. وہ دونوں پارٹیاں، چاروں پارٹیاں جو بھی مل کے بیٹھتی ہیں وہ باہمی مشاورت سے بیٹھتی ہیں. زبردستی کسی کو نہیں بٹھایا جاتا. اگر NQM جماعت اسلامی کبھی ہمارے ساتھ رہیے تو اپنی مرضی سے رہیے، اور وہ جو اتحاد ہوتا ہے وہ الیکشن تک ہوتا ہے. الیکشن کے بعد اپنا اپنا نظریہ ہوتا ہے، اپنی اپنی پارٹی ہوتی ہے. ہم اپنی پارٹیوں کو سپورٹ کرتے ہیں، پارٹی کے نظریے کو سپورٹ کرتے ہیں. نہ ان کو اتحاد میں نہیں آنا، نہ ہمارے ساتھ. ہم تو نہیں کہہ رہے ہمارے ساتھ آئیں، لیکن ایک جو اتحاد بنتا ہے، جو طریقہ کار ہے، وہ اپنے پڑوس سے بنتا ہے، نہ صرف تیسرے محلے میں جا کر بنتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، قطب صاحب کی طرف بڑھیں گے. قطب صاحب، مفاہمت کی سیاست نظر آ رہی ہے یہاں پر، کیا معاملات ہیں؟ دیکھیں جی، میں ابھی جو ہیلتھ کے حوالے سے ہماری بہن کچھ باتیں کر رہی تھی، مجھے لگتا ہے ایسا ہے کہ شبیم بہن شاید گورنمنٹ ہاسپٹلس میں جاتی نہیں ہے، اور یہ جو ہے زیادہ تر پرائیویٹ ہاسپٹلس میں ان کا علاج ہوتا ہے. ابھی پچھلے دنوں میرے ایک جاننے والے فیڈرل ایریا میں جو ہارٹ کا جو ہاسپٹل ہے بلاک 16 کے اندر، میں ادھر گیا ایک صاحب کے پاس ان سے ملنے کے لیے. تو وارڈ کے اندر وہاں پہ کتے جو ہے نا وہ وارڈ کے اندر گھوم رہے تھے وہاں پہ. اور اس میں کیفیت یہ تھی کہ بے یار و مددگار وہ پیشنٹ پڑا ہوا تھا وہاں پہ جس کے ہارٹ کا جس کو پرابلم تھا. اور پھر ہونا یہ شروع ہوا کہ ایک ڈاکٹر صاحب جو اس کا علاج کر رہے تھے، انہوں نے اس کو کہا کہ جی آپ 35,000 روپے دے دیں تو میں آپ کا پرائیویٹ ہاسپٹل میں جہاں میں کلینک کرتا ہوں وہاں پہ میں آپ کا علاج کر دوں گا. یہ حال ہے اس وقت ہاسپٹل کا. اور کتنے دن چلے گا یہ احتجاج؟ یہ دیکھیں جی، یہ تو ہم اس وقت تک بیٹھے ہیں جب تک انشاءاللہ یہ قانون جو ہے نا پیپلز پارٹی واپس نہیں لیتی اس کے اندر. آج پیپلز پارٹی نے ہم سے رابطہ بھی کیا ہے، اس کے لیے بات ہم تمام ہر قسم کی بات کرنے کو تیار ہیں. چلیں ٹھیک ہے، بہت شکریہ. سید قطب احمد ہمارے ساتھ موجود ہے جماعت اسلامی کی جانب سے، اور MPA پیپلز پارٹی کی جانب سے شمیم ممتاز صاحبہ موجود تھی. یہ مسئلہ جو کا تو موجود ہے، مسئلہ الجھتا چلا جا رہا ہے سلجھنے کے بجائے. 4 روز ہو چکے ہیں احتجاج کو. پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کی طرف سے کوئی جو ہے ٹیبل ٹاک کی یقین دہانی نہیں کرائی گئی ہے، عدالت کا رخ کیا گیا. اب دیکھنا یہ ہے کہ کل کے روز اور کتنی شدت اختیار کرتا ہے یہ پروٹیسٹ. بہرحال پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے، اور اسکرین کے اوپر سوشل میڈیا پیجز جو ہے وہ نظر آ رہے ہوں گے. آپ اپنا فیڈ بیک بھی ہمیں دے سکتے ہیں، اور پروگرام کا وقت ختم ہوا. اللہ حافظ.